अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम एतराज़ है। मैं हूं आदिल अब्बासी। गुज़िश्ता रोज़ कौमी सलामती पर मकबूजा कश्मीर अफ़गानिस्तान मामले पर ब्रीफिंग दी गई। फ़ौजी क़यादत, सियासी क़यादत बैठी और वो बातें हुई ज़ाहिर इन कैमरा, जिसमें यह बताया गया कि मुस्तक़बिल में पाकिस्तान की हिकमत अमली क्या होगी अफ़गानिस्तान की सूरत हाल को मद्देनज़र रखते हुए। कुछ चंद नुकात आपके सामने रख दें। जो एलामिया जारी किया गया उसके कि पाकिस्तान ने अफ़गान अमल में इखलास के साथ नहायत मज़बत किरदार अदा किया। ये वही रेफरेंस है कि गुज़िश्ता कई दहाइयों से अफ़गानिस्तान के मामले में जो पाकिस्तान अपना किरदार अदा कर रहा है। अफ़गानिस्तान में पायदार अमन और इस्तेहकाम दरअसल साउथ एशिया में इस्तेहकाम का बाइस बनेगा, ये कहा गया है सलामिया में। पाकिस्तान की भरपूर काविशों की बदौलत न सिर्फ अफ़गान धड़ों और मुतारिब गिरोह के माबैन मुज़ाकरात की राह हमवार हुई, बल्कि अमरीका और तालिबान के माबैन भी बामानी गुफ्तो शनीद का आगाज़ हुआ, बातचीत का आगाज़ हुआ। पाकिस्तान अफ़गानिस्तान में आवाम की हकीकी नुमाइंदा हुकूमत का हर सतह पर खैर मकदम करेगा और अफ़गान अमन के लिए अपनी जिम्मेदारी जारी रखेगा। पाकिस्तान की सरजमीन अफ़गानिस्तान में जारी तनाज़े में इस्तेमाल नहीं हो रही और इस उम्मीद का इज़हार किया गया कि अफ़गानिस्तान की सरजमीन भी पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होगी। पाकिस्तान ने 90% बॉर्डर फेंसिंग के ज़रिए महफूज बना दिया अपने बॉर्डर्स को, लेकिन अफ़गानिस्तान से ये कंप्लेन पाकिस्तान को है। जो एलामिया से हटकर मैं ये बात कर रहा हूँ कि वहाँ से जो है वो इंश्योर नहीं किया जा रहा, या वहाँ से जो है वो उसको 100% प्रोटेक्टेड या सेफ़ नहीं बनाया जा रहा, क्योंकि कुछ अरसे से हम देख रहे हैं कि बॉर्डर के उस तरफ से दहशतगर्दी के वाक़यात कुछ ऐसे हुए जिसमें जो है वो हमारी फ़ौजी जवान शहीद भी हुए और उसके बाद रिएक्शन भी गया दहशतगर्दों को। सो इस तमाम सूरत हाल में जो है अपोजिशन आई, हुकूमत आई, बैठी फ़ौजी क़यादत के साथ और ये तमाम बातचीत हुई। लेकिन ये तो ज़ाहिर है मुल्की सलामती के मामलात हैं जिसके ऊपर सर जोड़कर बैठी क़यादत। उसके बाद ये हुआ कि मजमूई तौर पर अपोजिशन ने इसको जो है वो एक बेहतर कदम करार दिया, जिसमें मैं ज़रा बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब का एक ट्वीट भी है वो भी ज़रा आपके सामने रख दूँ, जिसमें उन्होंने कहा नेशनल सिक्योरिटी कमेटी ब्रीफिंग वॉज गुड स्टार्ट for important engagement on developing situation in Afghanistan and implications for Pakistan. Our stance is that government must implement 2012 NSC resolution. Absence of PM once again proves he prioritized ego over nation time and again. तो उन्होंने जो है वो प्राइम मिनिस्टर को क्रिटिसाइज किया। ऑपोजिशन की तरफ से जब ये एतराज़ उठाया गया तो हुकूमत का जो जवाब आया वो जवाब ये था कि जनाब हमें तो ये बताया गया था कि लीडर ऑफ द ऑपोजिशन शहबाज शरीफ साहब जो है वो नहीं चाहते कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान इमरान खान साहब इसमें आएँ, लेकिन अपोजिशन ने बाद में इसकी तरदीद की, कहा कि ये प्रोपेगेंडा है। वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी साहब ये प्रोपेगेंडा कर रहे हैं। मरियम औरंगज़ेब साहिबा ने ये बात की। फवाद चौधरी साहब ने कहा कि ऐसी बात नहीं है, यही स्पीकर को मैसेज गया है, स्पीकर ने जो है वो उसकी बुनियाद पर यह फैसला किया है। तो दूसरी तरफ ये बहस चल पड़ी इतने इंपॉर्टेंट मामले के बाद। तो बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने, शहबाज शरीफ साहब ने, यानी PMLN ने इसके ऊपर अपनी पोजीशन ले ली। उन्होंने कहा कि हमने ऐसी कोई बात नहीं की, वज़ीर आज़म क्यों नहीं आए। इस पर जो है वो बात थोड़ी आगे चली गई। अब देखना यह है कि पाकिस्तान को इस तमाम सूरत हाल से कैसे निकलना है। पहले फेज़ में हम प्रोग्राम के पहले हिस्से में इस पर बात करेंगे, फिर दूसरे हिस्से में ज़रा इलेक्टोरल रिफॉर्म्स जो प्राइम मिनिस्टर ने स्पीच की असम्बली के अंदर उस पर ज़रा बात करेंगे। अपने मेहमानों का तारुफ करा दूँ, हमारे साथ मौजूद हैं सर फैसल वाडा साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा हैं, कराची से हमें ज्वाइन किया। थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग अस। राना तनवीर हुसैन साहब सीनियर रहनुमा हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के, चेयरमैन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी, डिफेंस प्रोडक्शन मिनिस्टर रहे हैं फॉर्मर, वो हमारे साथ मौजूद हैं लाहौर से। जनरल गुलाम मुस्तफ़ा साहब रिटायर्ड सीनियर तज्ज़ियाकार, वो हमारे साथ लाहौर से मौजूद होंगे। मैं ज़रा जनरल साहब आपसे स्टार्ट करूँगा गुफ्तगू का आगाज़ कि जो इस वक्त सिचुएशन है, हमारे ही प्रोग्राम में गुज़िश्ता हफ्ते शाहिद खाकान अब्बासी साहब आए, जब मैंने उनके सामने वज़ीर आज़म पाकिस्तान के इंटरव्यू का हवाला दिया कि उन्होंने अपने इंटरव्यू में क्या कहा था, सर आपको वो सुनवा भी देता हूँ, फिर आपके पास ये सवाल लेके आता हूँ कि अब जो है पोजीशन ये है कि असम्बली के अंदर सब चीज़ें चली गई हैं, पार्लियामान के सामने आ गई हैं, तो उस पर ज़रा आपका पहले कॉमेंट लेना चाहूँगा, दिखाइए। अगर अमेरिकन अड्डे मांग रहे हैं कि हमने अपने ट्रूप्स वहां से निकालने हैं, हमें उसके लिए एयर कवर देना है जो माजी में हुआ है, जो आपने एक एग्रीमेंट्स भी आपके 20 साल से मौजूद है, अभी भी पता नहीं एग्रीमेंट रिव्यू हुआ ये नहीं हुआ, तो उसके तहत आपको अड्डे देने पड़ेंगे। उस एग्रीमेंट के तहत आप आकर पार्लियामान को एतमाद में लेना। आप बहुत बड़े आदमी, आप अमेरिका को अड्डे नहीं दिए, बहुत बड़े आपकी बड़ी बड़ाई हुई है। बात इस तरह, हुकूमत इस तरह नहीं चलती।
جی غلام مصطفیٰ صاحب، پہلے تو ذرا میں اس پر آپ سے پوچھنا چاہوں گا کہ ایک تو جو اپوزیشن کے تحفظات تھے وہ تو اب دور ہو گئے جب یہ میٹنگ ہو گئی، لیکن اس کے بعد بھی ہم نے دیکھا کہ یہ بحث چل پڑی کہ وزیر اعظم آئے نہیں آئے. اس پر ذرا بعد میں بات کریں گے، لیکن پہلے یہ بتائیے گا کہ اس کل جو میٹنگ ہوئی ہے اس سے اب ہم مستقبل کی حکمت عملی بنانے کی پوزیشن میں آ گئے ہیں کہ ایک مشترکہ پیغام جو ہے وہ دنیا میں جائے گا جو امریکہ ہم سے چاہتا ہے وہ ہم اس پر قومی سطح پر اجتماعی طور پر جواب دے سکیں گے؟ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی سیاسی قیادت نے نیشنل اسمبلی میں اور پھر کل کی میٹنگ کے بعد یہ بڑا واضح ہے کہ جو بھی سٹیپس پاکستان لے رہا ہے، جو سٹانس پاکستان نے لیا ہے، اس کو پوری قوم کی بیکنگ حاصل ہے. اور یہ سٹیپ ایسے بغیر سوچے سمجھے اور جذباتی سٹیپ نہیں ہے. یہ اس کی ایک بیک گراؤنڈ ہے اور اس کی ایک وجہ ہے، اور وجہ کے بارے میں ہم بات کر سکتے ہیں. لیکن پاکستان کا جو اس وقت سٹانس ہے وہ نیشنل ایسپریشن کو ریفلیکٹ کر رہا ہے اس وقت، اور اس سٹانس سے پیچھے ہٹنا پاکستان کے لیے مشکل ہوگا، نمبر ایک. نمبر دو، اس کے علاوہ پاکستان کے پاس جو دوسری آپشن جس کی ہم بات کر رہے ہیں، شاید خاقان عباسی بھی بات کر رہے تھے، اس میں پاکستان یہاں پہ ان کو اڈے دے جو وہ افغانستان میں کام نہیں کر سکے وہ پاکستان سے کیسے کر سکیں گے. اور پھر اگر وہ پاکستان میں رہ کر ان لوگوں کو پروٹیکٹ کرنا چاہتے ہیں جو ڈائریکٹلی افغانستان کے عمل میں جو امن کی طرف جاتا ہوا اگر نظر آتا ہے اس میں ڈسٹرب کرتے ہیں، تو پھر یہ کہاں کی عقل مندی ہوگی. اور تیسرا سب سے بڑا اہم بات یہ ہے کہ آج کے حالات میں پاکستان کے جو 99 میں حالات تھے یا اس کے بعد کے جو حالات ہیں، اب جو خاص حالات ہیں، اس میں ایک بہت بڑی انٹری ہوئی ہے روس کی، جہاں پہ چین بڑے ایفیکٹولی موجود ہے، اور جہاں پر اس وقت ایران بڑے ایفیکٹولی موجود ہے، اور افغانستان کے اندر سے ایسی بہت ساری آوازیں ہیں جن کی سب مل کر جنہوں نے امریکہ کو یہاں سے پش آؤٹ کیا ہے. تو اس ساری صورتحال میں پاکستان کچھ کر نہیں سکتا تھا کہ اگر اڈے دیتا تو شاید اس سے جو پہلے فیصلوں سے نقصان ہوا ہے یہ نقصان شاید اسے کہیں زیادہ ہوتا، اور اس کے بعد شاید پاکستان کو سنبھلنے کے لیے بہت زیادہ وقت لگ جاتا. سر یہ مختصراً اگر اس پہ بتائیں، پھر میں ذرا رانا صاحب کی طرف اور فیصل صاحب کی طرف جاؤں گا کہ کیا امریکہ پاکستان کے ساتھ پاکستان کو ٹرک کر رہا ہے جو افغانستان میں خود نہیں کر سکا، یہاں بیٹھ کر کرنا چاہتا ہے تاکہ ریجن ڈسٹرب ہو، یا پھر کسی حد تک یہ ان کی ریکوائرمنٹ ہے جانے کے لیے؟ ان کی ریکوائرمنٹ نہیں ہے جانے کے لیے، فرینکلی اسپیکنگ. پھر یہ ٹریپ ہے وہ پاکستان میں رہ کر جی بالکل بھی ٹریپ ہے یہ، اور یہ پاکستان کو اس صورتحال میں پھنسانا تھا کہ جس کی وجہ سے وہ چاہتے ہیں کہ یہ ریجن کبھی سٹیبل نہ ہو، اور افغانستان کو بیٹل گراؤنڈ بنایا گیا تھا اسی لیے، اور اس کو کنٹینیوسلی آن دا بوائل رکھنا چاہتے ہیں. امریکنز کبھی یہ انٹرسٹ نہیں چاہیں گے کہ افغانستان سیٹل ہو جائے، اور پاکستان کے ذریعے سے پھر جو کنیکٹیوٹی جو فلرش کرے گی ٹھیک ہے وہ تو امریکہ کا اس پورے خطے سے ان کا جو جنازہ نکال کے رکھ دیں گے. بالکل ٹھیک ہے. تو امریکہ تو کبھی اس چیز کو پسند نہیں کرے گا. آپ کے خیال میں یہ خبر جی کمپلیٹ کر لیجیے گا. جی آج کی صبح ایک امریکہ کے خبر آئی ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ اگر کابل کی حکومت گر گئی تو شاید داعش آ جائے گی اس کی جگہ. یعنی وہ آلریڈی ان گراؤنڈز کو پریپیئر کر رہے ہیں. تو میرا اپنا خیال یہ ہے کہ ہمیں اس صورت میں ہمیں کوئی شک رہ نہیں جانا چاہیے کہ پاکستان کا یہ سٹیپ صحیح بھی ہے، وقت پر بھی ہے، اور آنے والے وقتوں میں پاکستان کی مشکلات ضرور ہوں گی، ٹھیک، لیکن مشکلات سے ڈیل کرنا یہ ہماری پولیٹیکل لیڈرشپ کے لیے ہمیں اس کو ٹیکل کرنا ہوگا. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر. آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز، ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا یوٹیوب چینل. موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں، اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجئے موبائل ایپ. باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں، تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجئے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv. ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو، سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر، ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک، تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر.